हेलो दोस्तों, सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान के एक बड़े फैसले को लेकर पूरी मुस्लिम दुनिया में काफी कोहराम मचा है। खास तौर पर पूरी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी हर जगह इस फैसले को लेकर ही चर्चाएं हो रही हैं। और मोहम्मद बिन सलमान का ये फैसला जुड़ा है उनके एक नए प्रोजेक्ट से, एक ऐसा प्रोजेक्ट जो उनके 2030 के विजन का ही हिस्सा माना जा रहा है। क्योंकि दोस्तों, ये बात तो आप सभी अच्छी तरह जानते होंगे कि मोहम्मद बिन सलमान ने एक विजन रखा है और उनका यह मकसद है कि 2030 तक सऊदी अरबिया को पूरी तरह से बदल कर रख देंगे और सऊदी अरबिया को इतना ज़्यादा डेवलप और इतना ज़्यादा मॉडर्नाइज कर देंगे मानो कि सऊदी अरबिया दुनिया का दूसरा यूरोप बन जाएगा। और आप अपने उसी मकसद और अपने उसी टारगेट को पूरा करने के लिए मोहम्मद बिन सलमान अक्सर बड़े बड़े फैसले लेते रहते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट पर काम करवा रहे हैं और उसी 2030 वाले अपने उस मकसद को पूरा करने के लिए मोहम्मद बिन सलमान ने एक और नया प्रोजेक्ट शुरू करवाया है। मगर जैसे ही सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से इसका ऐलान किया गया, इंटरनेट के जरिए से पूरी दुनिया में हर तरफ कोहराम मच गया। खास तौर पर मुस्लिम दुनिया में रहने वाले ज्यादातर मुसलमानों की तरफ से काफी तीखे रिस्पॉन्स आना शुरू हो गए। मगर दोस्तों, आप लोग सच सोच रहे होंगे कि आखिर इस प्रोजेक्ट को लेकर इतना ज्यादा हंगामा हो क्यों रहा है। आखिर इस नए प्रोजेक्ट में ऐसा क्या चीज मौजूद है। तो दोस्तों, आप लोग मोहम्मद बिन सलमान के इस नए प्रोजेक्ट के फोटो को ही देख लीजिए और मुझे उम्मीद है ज्यादातर लोग इस फोटो को देखकर ही समझ गए होंगे कि आखिर इस नए प्रोजेक्ट को लेकर हंगामा हो क्यों रहा है। दरअसल दोस्तों, सऊदी अरबिया का यह नया और अनोखा प्रोजेक्ट देखने में हूबहू बिल्कुल मुसलमानों की सबसे मुकद्दस बिल्डिंग यानी काबे की तरह लग रहा है। वही काबा जिसको मुसलमानों में खुदा का घर माना जाता है और उसी काबे की तरफ दुनिया भर के सभी मुसलमान मुंह करके नमाज अदा करते हैं। यानी यही वजह है कि जैसे ही प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से इस प्रोजेक्ट का ऐलान किया गया, वैसे ही देखते हल्ला मच गया। लोगों ने अपने अलग अलग रिएक्शन देना शुरू कर दिए। किसी ने कहा कि सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान सऊदी में ही एक दूसरा काबा यानी कि नया काबा बनवा रहे हैं। तो किसी ने इसको काबा ऑफ इंटरटेनमेंट का नाम दिया, यानी एक ऐसा काबा जहां पर सिर्फ और सिर्फ इंटरटेनमेंट होगा। इतना ही नहीं, कुछ लोगों ने यह भी दावा किया कि ये जो नया काबा बनाया जा रहा है, ये दरअसल मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से रॉयल फैमिली के लोगों के लिए या फिर दुनिया के अमीर से अमीर लोगों के लिए बनवाया जा रहा है। यानी गरीबों का काबा अलग और अमीरों का काबा अलग। इसके अलावा भी तरह तरह के दावे किए जा रहे थे। हैरानी की बात तो यह है कि जो लोग इस तरह के दावे कर रहे थे या मोहम्मद बिन सलमान के ऊपर इल्जाम लगा रहे थे, ये कोई आम लोग नहीं थे, बल्कि बड़े बड़े जर्नलिस्ट और इसके अलावा बड़ी बड़ी और ऑर्गेनाइजेशन थी। ऐसे अकाउंट थे जिनके ऊपर बकायदा वेरिफिकेशन का टिक भी मौजूद था। इतना ही नहीं, इस टॉपिक को लेकर ट्विटर पर हैशटैग भी चलाया गया और बड़े बड़े मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने इस खबर को अपने अपने पन्नों पर जगह दी। मगर दोस्तों, अब अगर हकीकत जानने की कोशिश करके आखिर इसके पीछे की सच्चाई क्या है,
سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں، یہ جو آپ لوگوں کو بلڈنگ نظر آ رہی ہے جو دیکھنے میں بالکل کعبے کی طرح ہی ہے، اس کو نام دیا گیا ہے مکعب۔ کتنی لمبی اور کتنی بڑی ہوگی اس چیز کے اندازہ آپ لوگ صرف اور صرف اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ دراصل فرانس میں موجود جو ٹاور ہے اس سے بھی اونچی ہوگی۔ اس کی لمبائی ہوگی 400 میٹر اور اس کے علاوہ اس کی چوڑائی بھی 400 میٹر ہی ہوگی، یعنی وجہ ہے کہ اس کو مکعب کا نام دیا گیا ہے، جس کا انگلش میں مطلب ہوتا ہے کیوبیکل شیپ میں بنایا جا رہا ہے۔ مگر دوستو، ہمارے لیے یہ بات جان لینا بھی ضروری ہے کہ جہاں پر بھی یہ بلڈنگ بنائی جائے گی کہ جو کعبے کی طرح دکھ رہی ہے، وہاں پر یہ صرف ایک لوتی بلڈنگ نہیں ہے، بلکہ وہاں پر تو پورا کا پورا ایک شہر ہی بسا دیا جا رہا ہے۔ یہ جو نیا پروجیکٹ ہوگا، اس کے تحت ریاض شہر کا یہ جو پورا ایریا ہوگا، اس ایریے میں بڑے بڑے اسٹیڈیم بنائے جائیں گے، بڑے بڑے شاپنگ مالز بنائے جائیں گے اور میوزیم بنایا جائے گا، یونیورسٹی بھی بنائی جائے گی اور اسپورٹ سینٹر بنائے جائیں گے، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے ایکٹیویٹیز کی جگہ ہوگی۔ سعودی عربیہ کی طرف سے یہ دعویٰ کیا گیا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بڑا اور سب سے ماڈرن ڈاؤن ٹاؤن ہوگا۔ یعنی دوستو، آپ یہ سمجھیے کہ دبئی نے اپنا بھی ایک بڑا میوزیم تیار کیا ہے کہ جہاں پر یہ دعویٰ کرتا ہے کہ دنیا کی سب سے ایڈوانس ٹیکنالوجی موجود رہا کرے گی۔ بالکل اسی طرح کی ہی چیز اب سعودی عربیہ بھی بنانے جا رہا ہے، اور اسی پورے شہر کا جو بالکل سینٹر پوائنٹ ہوگا، یعنی کہ بیچ کا پوائنٹ، وہیں پر ہی یہ بلڈنگ بنائی جائے گی جس کو مکعب کا نام دیا گیا ہے، جو دیکھنے میں بالکل کعبے کی طرح نظر آ رہی ہے۔ آخر میں بات کریں گے ماڈل کے بارے میں۔ کیا سچ میں سعودی پرنس محمد بن سلمان اس نئی بلڈنگ کے ذریعے سے سعودی عربیہ میں ایک اور نیا کعبہ بنوانا چاہتے ہیں؟ تو دوستو، مجھے لگتا ہے کہ ایسا الزام پرنس کے اوپر لگانا ناانصافی ہوگی، کیونکہ پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ نئی بلڈنگ فوٹوز میں دکھنے میں بھلے ہی کعبے کی طرح محسوس ہو رہی ہو، مگر بننے کے بعد بالکل نہیں لگے گی۔ وہ اس لیے کیونکہ کعبہ اتنی بڑی بلڈنگ نہیں ہے جتنی بڑی بلڈنگ یہ بننے والی ہے۔ اس کی اونچائی اور چوڑائی، جسے کہ میں آپ کو پہلے ہی بتا چکا ہوں کہ 400 میٹر کے قریب ہوگی، جو دیکھنے میں کسی ٹاور سے کم نہیں لگے گی۔ اس کے علاوہ جہاں ایک طرف کعبہ اندر سے پوری طرح سے خالی ہے، وہیں دوسری طرف یہ بلڈنگ تو استعمال کی جائے گی۔ اس کے اندر طرح طرح کی فیسلٹیز موجود ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ ہم لوگوں کے لیے یہ جان لینا بھی ضروری ہے کہ اس بلڈنگ کا نام مکعب اس لیے رکھا گیا ہے کیونکہ یہ کیوبلس شیپ میں بنائی گئی ہے، یعنی اسی شیپ میں جس شیپ میں کعبہ بھی بنا ہوا ہے۔ مگر اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں کہ یہ دراصل کعبے کو ہی دیکھ کر بنائی گئی ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ سعودی عربیہ میں اس بلڈنگ سے پہلے بھی کعبے کے علاوہ بہت ساری بلڈنگ موجود ہے جو کیوبیکل شیپ میں بنائی گئی ہے، یعنی اس شیپ کا چلن سعودی عربیہ میں پہلے سے ہی چلا آ رہا ہے۔ باقی اندرونی سچائی کیا ہے، یہ تو ہمارے میں سے کوئی بھی 100% نہیں بتا سکتا ہے۔ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ اپنی رائے کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ایسی انفارمیٹیو ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن کو آل کریں، اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔